खुदावंद यीशु मसीह के नाम की 27 हो जिसके वसीले से हम आज फिर यहाँ पर हाजिर हुए और जिसका फजल हम पर हुआ कि हम उसके नाम की शुक्रगुजारी कर सकें, उसके नाम की गवाही दे सकें, उसके कलाम पर गौर कर सकें। आज हम खुदा के कलाम में से जो आयत देखेंगे वो है मरकस की अंजील, उसका 16वां बाब और उसकी पहली 8 आयत हम स्टडी करेंगे। सफा नंबर 51 है, पेज मरकस 16वां बाब और उसकी पहली 8 आयत। जब सबत का दिन गुजर गया तो मरियम मगदलीनी और याकूब की माँ मरियम और सलोमी ने खुशबूदार चीजें मोल ली ताकि आकर उस पर मले। वो हफ्ते के पहले दिन बहुत सवेरे जब सूरज निकला ही था कब्र पर आई और आपस में कहती थी कि हमारे लिए पत्थर को कब्र के मुंह पर से कौन लुढ़काएगा। जब उन्होंने निगाह की तो देखा कि पत्थर लुढ़का हुआ है क्योंकि वो बहुत ही बड़ा था। वो कब्र के अंदर जाकर उन्होंने एक जवान को सफेद जामा पहने हुए दाहिनी तरफ बैठे देखा और नहायत हैरान हुई। उसने उनसे कहा, ऐसी हैरान ना हो, तुम यीशु नासरी को जो मसलूब हुआ था ढूंढती हो। वो जी उठा है, वो यहाँ नहीं है। देखो ये वो जगह है जहां उन्होंने उसे रखा था। लेकिन तुम जाकर उसके शागिर्दों और पतरस से कहो कि वो तुमसे पहले गलील को जाएगा। तुम वहीं उसे देखोगे जैसा उसने तुमसे कहा। वो निकलकर कब्र से भागी क्योंकि लर्जिश और हैबत उन पर गालिब आ गई और उन्होंने किसी से कुछ ना कहा क्योंकि डरती थी। आमीन। और उसने उससे कहा कि वो जी उठा है, यीशु मसीह जी उठा है। आज हम इस बात पर गौर करेंगे। सब कहेंगे यीशु मसीह जी उठा है, यीशु मसीह जी उठा है। एक दूसरे को बताएं, यीशु मसीह जी उठा है। भाई यीशु मसीह जी उठा है। शफीक भाई यीशु मसीह जी उठा है। हमारा यीशु मर गया था और अब जिंदा हो गया है और अब फिर नहीं मरने का और वो अब तक जिंदा रहेगा और मौत और आलम रवाक की कुंजियां उसके पास है। और दुनिया के माबूद मर गए, खत्म हो गए, मट्टी में मिल गए। बहुत से लोग आए, बड़ी बड़ी बातों का दावा किया। दुनिया के लोग जो शरीर लोग हैं, जो इब्लीस है, वो यीशु मसीह के जी उठने को नहीं मानता, वो यीशु मसीह की कुर्बानी को नहीं मानता। और वो लोग कहते हैं क्यों, क्या फायदा हुआ, क्या प्लान था खुदा का, ऐसा कौन सा काम था जो खुदा इसके बगैर नहीं कर सकता था। लेकिन मेरे अजीज प्यारे बहनों और भाइयों, दुनिया के अंदर बहुत सी बातें हैं, बहुत सी तालीमें हैं, लेकिन मैं आपको बताता हूं यीशु मसीह के बारे में बाइबल सच्चा पैगाम देती है। बाइबल जो है ला तब्दील कलाम है, ना बदलने वाला ना तब्दील होने वाला। दुनिया के लोग मरने के बाद झूठी उम्मीदें दे गए लोगों को, लेकिन यीशु मसीह ने सच्ची उम्मीद दिलाई। हालेलुया। यीशु मसीह जी उठा है, ये हमारे लिए फख्र की बात है। और अगर यीशु नहीं जी उठा तो हम अपने गुनाहों में गिरफ्तार हैं। अभी तक पौलुस कहता है अगर यीशु नहीं जी उठा तो हमारा ईमान बेफायदा है और हम भी नहीं जी उठे, हम भी मुर्दा हैं और हमारा ईमान रखने का कोई फायदा नहीं है। अगर आप आज मुर्दा यीशु की तलाश में है तो आपको बताना चाहता हूं कि यीशु जी उठा है। जहां आप मुर्दा खानों में ढूंढ रहे हैं वो वहां नहीं है, जहां कब्रिस्तानों में आप ढूंढ रहे हैं वहां नहीं है, बल्कि वो यहाँ है, हमारे दरमियान में है, आपके मेरे बीच में है। आमीन। वो हर जगह मौजूद है। उसने कहा मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ हूं। यीशु मसीह के जिंदा होने की कुछ वजूहात हैं जिन पर हम आज गौर करेंगे। यीशु मसीह क्यों जिंदा हुआ, हम इस पर आज गौर करेंगे। नंबर 1, पहला पतरस का पहला खत, पहली बाब 3 आयत में लिखा है, हमारे खुदावंद यीशु मसीह के खुदा और बाप की हम्द हो जिसने यीशु मसीह के मुर्दों में से जी उठने के बाइस अपनी बड़ी रहमत से हमें जिंदा उम्मीद के लिए नए सिरे से पैदा किया। आमीन। यीशु मसीह हमें नई पैदाइश देने के लिए जिंदा हुआ। यीशु मसीह हमें नई उम्मीद देने के लिए जिंदा हुआ। यीशु मसीह हमें नई पैदाइश देने के लिए जिंदा हुआ, नई जिंदगी देने के लिए और नई उम्मीद देने के लिए। लिखा है जो लोग, आपको पता नाउमीदी थी दुनिया के अंदर और दुनिया के पास गुनाहों की माफी का कोई चारा नहीं था क्योंकि उनके पास एक ही पैदाइश का कॉन्सेप्ट था, उनके पास एक ही पैदाइश की तालीम थी। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह एक और पैदाइश को इंट्रोड्यूस कराता है और वो यीशु मसीह पर ईमान लाने के वसीले से
اس نے کہا جب تک تو نئے سرے سے پیدا نہ ہو یسوع مسیح زندہ ہوا. لکھا ہے جس نے یسوع مسیح کے مردوں میں سے جی اٹھنے کے باعث اپنی بڑی رحمت سے ہمیں زندہ امید کے لیے نئے سرے سے پیدا کیا. اچھا نئی پیدائش کیوں دی؟ نئی پیدائش اس لیے دی کہ ہم زندہ امید میں جیئیں. دوسروں کے پاس جو امید ہے وہ زندہ امید نہیں ہے, وہ مردہ امید ہے, وہ ڈاماڈول امید ہے, وہ 50-50 ہے, یس یا نو. لیکن ہمارے پاس 100% صحیح امید ہے, زندہ امید ہے, مردہ امید نہیں ہے, کیونکہ یسوع مسیح امید جہاں ہے اور وہ زندہ ہو گیا ہے, اور وہ مر گیا تھا اور زندہ ہو گیا ہے. قبر پر فرشتے نے پیغام دیا, اس نے کہا تم اسے یہاں کیوں ڈھونڈتی ہو؟ آج بہت سے لوگ یسوع مسیح کو مردہ سمجھے ہوئے ہیں. آج بہت سے لوگ کالے کپڑے پہن کر یہ اقرار کرتے ہیں کہ ہمارے لیے بڑے سوگ کے دن چل رہے ہیں, ہمارے لیے بڑے افسوس کے دن چل رہے ہیں, کیونکہ ارے بھائی وہ تو زندہ ہو گیا, وہ تو موت پر فتح بھی پا گیا. ہم اس کا 40واں منا رہے ہیں, ابھی تک تیجا منا رہے ہیں نا. یسوع تیسرے دن زندہ ہو, اس کا تیجا 40واں کر رہے. ارے تیجا 40واں مردوں کا کیا جاتا, زندوں کا نہیں کیا جاتا. کوئی میرا 40واں کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا نا. تو یسوع کا ہو سکتا 40واں؟ یسوع زندہ ہے, اس کا کوئی 40واں نہیں ہے, کیونکہ وہ زندہ ہے اور عبدالعباس زندہ رہے گا. میں نے آپ کو بتایا کہ یسوع مسیح نئی پیدائش دینے کے لیے, نیا جیون دینے کے لیے اور نئی امید دینے کے لیے زندہ ہوا ہے. اگر ابھی تک آپ نے نئی پیدائش حاصل نہیں کی, اگر آپ نے ابھی تک یسوع کو اپنا بادشاہ نہیں مانا, اگر آپ نے ابھی تک یسوع کو اپنا بادشاہ مان کر اپنے گناہوں پر شرمندہ نہیں ہوئے, تو آپ کو یہ کرنے کی ضرورت ہے, آپ کو توبہ کرنے کی ضرورت ہے. ایسٹر کے موقع پر عیسائیٰ کے پہلے باب میں لکھا ہے تمہاری مقررہ عیدوں سے مجھے نفرت ہے, وہ مجھ پر بار ہیں, عیدیں منا رہے ہیں, نئی پیدائش حاصل نہیں کی, گناہوں سے توبہ نہیں کی, گناہوں کی پنڈے اوپر اٹھا کے عید کیا منا سکتے ہیں ہم؟ یسوع مسیح تو زندہ ہوا ہے ہمیں نیا جیون دینے کے لیے, ہیلیلویا, نئی زندہ امید دکھانے کے لیے زندہ ہوا ہے. تو جو لوگ آج تک ابھی نئے سرے سے پیدا نہیں ہوئے, جنہوں نے توبہ نہیں کی, جنہوں نے بپتسمہ نہیں لیا, جنہوں نے یسوع کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول نہیں کیا, ان کا ایسٹر بیکار ہے, کیونکہ یسوع زندہ وہ نئی پیدائش دینے کے لیے تو ہم نے تو حاصل ہی نہیں کی. ان کے لیے یسوع مردہ ہی ہے, ابھی تک وہ مردہ یسوع کے پیچھے بھاگ رہے ہیں, اس لیے ان کی لائف میں مردہ کام ہے, اس لیے ان کی لائف میں کوئی امید نہیں ہے. رات ہم ٹیلر ماسٹر کے پاس گئے, ٹیلر ماسٹر کرسچن بھائی ہے, اس نے کہا جی بس بہت برا حال ہے, بس میں نے کہا بس رک جاؤ ماسٹر جی, اتنے کھلو جاؤ. میں نے کہا میرا بھی برا حال تھا جب سے میں نے یہ کہنا شروع کیا خداوند, میں نے کہا یسوع زندہ ہو گیا نا, کل ہم منائیں گے اس بات کی. تو جب یسوع تیرے ساتھ ہے تو تیری جیب میں پیسہ نہیں ہے کچھ, سب کچھ پیسے سے آپ یہ مت, میرے ساتھ میری جیب میں جب پیسہ نہیں بھی تھا, جب بھی خدا نے اپنے جلالی کام ظاہر کیے, جب میرے اخراجات بھی پورے ہونے تب بھی خدا جلالی کام کر رہا. خدا نے مجھے دونوں صورتیں دکھائی ہیں, کبھی زیادہ پیسے دے کے بھی دکھایا, کبھی کم پیسے بھی, کبھی خالی جیب رکھ کے بھی معجزہ کر دیا. ہاللیلویا. کیونکہ پیسہ ہی کام نہیں ہے, یہ دنیا کی ویلتھ ہی کام نہیں ہے, بلکہ یسوع مسیح کا ہمارے ساتھ ہونا سب سے بڑی برکت کی بات ہے. آمین. یسوع مسیح کس کس کے ساتھ ہے آج بتائیں مجھے. ہاللیلویا. اچھا جی, نئے سرے سے پیدا کون کون ہوا ہے؟ ویری گڈ, تھینک یو, خداوند آپ کو برکت دے. ہمیں یسوع مسیح آزادی بخشنے کے لیے زندہ ہوا. آپ کو پتہ ہے ابلیس نے کیا کیا تھا؟ ابلیس نے غلام بنا لیا تھا. ابلیس نے ہمیں غلط تعلیموں سے پھنسا کر غلط مذاہب کا غلام, گناہوں کا غلام, رسومات کا غلام, ہم غلام تھے اور ہمارے حالات سے شکستہ ہو گئے, ہم برے حالات ہو گئے. ہمیں ابلیس اتنا بے رحم ہے, ابلیس اتنا بے رحم ہے کہ اس کا کوئی اینڈ نہیں ہے. جتنی بھی زیادہ وہ ہم پہ ظلم کر سکتا ہے وہ کر لیتا ہے, اور جتنا زیادہ ہم اس کو ہاتھ میں اپنے آپ کو دیتے جائیں گے وہ میرا گڑتا جائے گا. اس لیے ہمیں جلدی سے نکل آنا چاہیے. امثال کتاب میں لکھا ہے جیسے چڑی مار وہ آتا ہے نا چڑیا کو پکڑنے کے لیے, چڑی مار شکاری آتا ہے, وہ پھندا لگاتا ہے, تو اپنے پھندے سے وہ کہتا ہے بھاگ رہے, بچ لے فٹافٹ, اس سے پہلے کو تجھے پکڑ لے اور تو پھنس جائے, تو نکل چل جہاں سے. تم اپنے آپ کو دیکھو کہ کہاں کہاں ابلیس نے آپ کی لائف میں پھندا لگایا, کہاں کہاں جال لگا ہوا ہے. آپ اس سے نکلنے کے لیے یسوع سے کہیں, یسوع آپ کو نکال لے گا. پہلی بات میں نے بتائی, نئی پیدائش دینے کے لیے خداوند یسوع مسیح زندہ ہوئے, اور ہمیں نئی زندہ امید دینے کے لیے یسوع مسیح زندہ ہوئے. ہاللیلویا. دوسری بات, ہمیں آزادی بخشنے کے لیے, اگر ہم عیسائیہ 61واں باب پڑھیں
جو یسوع مسیح نے ہیکل میں پڑھا تھا، وہ لوکا کی انجیل کے چوتھے باب میں مرکوز ہے، جو انہوں نے پڑھا تھا کہ وہ ہیکل میں آیا اور اس کو وہ تمار دیا گیا، تو اس نے عیسائی نبی کا صحیفہ نکالا، تو اس نے اس وقت 61واں باب پڑھا تھا، اور وہاں پر کیا لکھا ہے؟ خداوند خدا کی روح مجھ پر ہے۔ یسوع مسیح نے یہ لوکا کی انجیل چوتھے باب میں پڑھا تھا، اور یسایہ نے روح القدس کی تحریک سے پہلے لکھ دیا۔ ہیلیلویا۔ ابھی لوگ کہتے ہیں جی کلام بدل گیا، کہاں سے بدل گیا؟ ہزاروں سال پہلے وہ جو باتیں ہوئی ہیں وہ آ کے وہاں پر 100% پوری ہوتی ہیں، پھر بھی بدل گیا؟ اصل میں وہ بدل نہیں گیا، اصل میں لوگوں کو شیطان نے اندھا کر دیا تاکہ ان کو صحیح بات سمجھ ہی نہ آ جائے۔ عیسیٰ نے کہا یہ دیکھتے ہوئے نہ دیکھیں اور سنتے ہوئے نہ سنیں، تا نہ ہو کہ یہ دیکھیں رجوع لائیں میں ان کو شفا بخشوں۔ کیا لکھا؟ خداوند خدا کی روح مجھ پر ہے کیونکہ اس نے مسح کیا تاکہ حلیموں کو خوشخبری سناؤں۔ ہیلیلویا۔ یسوع مسیح اس لیے آیا، اس لیے زندہ ہوا کہ آپ کو خوشی کی خبر سنائے۔ جو مرا ہوا اس کے بعد خوشی کی خبر تو نہیں، موت تو ویسے غم کی خبر ہی ہوتی ہے نا۔ اگر یسوع زندہ نہ ہوتا تو پھر وہاں پر لوگوں نے آتے رہنا تھا افسوس کرنے کے لیے، مریم کے گھر آتے رہنا تھا کہ بہن بڑا افسوس ہوا آپ کا بیٹا مر گیا۔ لیکن جب یسوع مسیح زندہ ہو گیا تو 40 دن تک، اس لیے میں سمجھتا ہوں، میرا اپنا خیال ہے، میں نے کہیں پڑھا نہیں ہے، میں سوچتا ہوں 40 دن تک خدا اس میں سے خود ان کے درمیان میں رہا تاکہ کہیں 40واں نہ کر دے میرا۔ اگر کوئی کہتا ہوگا تو تیرا منڈا مر گیا سی 40واں نہیں کرنا ہونا، کتنے وہ تو پھردا پیا ملدا پیا سانو شاگرداں نوں ملیا ہے، او جی میرا لڑکا زندہ ہوا اس کے بہت سے مردے زندہ ہو گئے۔ ہیلیلویا۔ اور شہر میں لوگوں کو نظر آئے۔ پریز دی لارڈ۔ جے یسوع۔ اس نے کہا خداوند خدا کی روح مجھ پر ہے کیونکہ اس نے مجھے مسح کیا تاکہ حلیموں کو خوشخبری سناؤں۔ اس نے مجھے بھیجا ہے تاکہ شکستہ دلوں کو تسلی دوں۔ پریشان لوگ، قیدیوں کے لیے تسلی دوں، قیدیوں کے لیے رہائی اور اسیروں کے لیے آزادی کا اعلان کروں، دکھی دلوں کو اطمینان بخشنے کے لیے یسوع مسیح آیا۔ آپ کو پتا ہے جو لوگ آنسو بہانے والے، جو گناہوں کا تو دکھ سہتے ہیں، ٹوٹے ہوئے دل لے کر، بوجھ کے تھکے ماندے، جن کو شیطان دکھ دے رہا تھا، جن کے لیے بچنے کا کوئی چارہ نہیں تھا، جن پر سزا کا حکم ہو چکا تھا، ان سب کو تسلی اور اطمینان دینے کے لیے یسوع مسیح آیا۔ پریز دی لارڈ۔ وہ اس لیے آیا کہ شکستہ دلوں کو تسلی دے، وہ اس لیے آیا کہ قیدیوں کو رہائی دے۔ گناہ کے غلام تھے ہم لوگ، لیکن یسوع مسیح نے کہا میں اس لیے آیا ہوں کہ میں تم کو رہائی دوں، اسیروں کے لیے آزادی کا اعلان کروں۔ اعلان کیا اس نے۔ جب یہ لکھا کہ آگے میں پورا پڑھ لوں پھر آپ بتاتا ہوں، تاکہ خداوند کے سال مقبول کا اور اپنے خدا کے انتقام کے روز کا اشتہار دوں اور سب غمگینوں کو دلاسا دوں۔ سب غمگینوں کو، غم کے مارے سبھی مسکرانے لگے، ہم گیت گاتے ہیں نا۔ سیون کے غمزدوں کے لیے مقرر کر دوں کہ ان کو راکھ کے بدلے صحرا اور ماتم کی جگہ خوشی کا روغن اور اداسی کے بدلے ستائش کا خلت بخشوں، تاکہ وہ صداقت کے درخت اور خداوند کے لگائے ہوئے کہلائیں کہ اس سے خدا کا جلال ظاہر ہو۔ ہیلیلویا۔ پریز دی لارڈ۔ خداوند کے سال مقبول کی منادی کروں، جیسے غلاموں کو آزاد کیا جاتا تھا، ساتواں ایک بڑی جوبلی 7 سال تک جو غلام تھے وہ خدمت 7ویں سال آزاد ہو کے چلے جاتے تھے، اور 7 جب ہوئے تھے تو 49واں سال جب ہوتا تھا پھر 50واں سال ایک بڑی جوبلی ہوتی تھی، اور وہ بڑا نرسنگا پھونکتے تھے، اور ہر شخص نے اپنے گھروں میں نرسنگے رکھے ہوتے تھے، اور جیسے ان کو یہ سکھایا گیا تھا کہ آپ کو نرسنگے کی آواز ملے تو آپ نے اپنے نرسنگے بجا دینے، تو جیسے وہ نرسنگا کی آواز سنتے تھے وہ اپنے اپنے گھر سے نرسنگا اٹھاتے تھے، وہ بجواتے تھے، وہ 7 والا سنتا تھا وہ بجاتا تھا، پھر وہ، اور پورے شہر میں نرسنگوں کی آواز آ جاتی تھی، اور یہ اس بات کا اعلان تھی کہ اے غلاموں تم آزاد ہو گئے ہو، تمہاری غلامی کا سیزن چلا گیا ہے، تمہارا بوجھ، تمہاری پریشانیاں، تمہارے دکھ اب جاتے رہے، اب تم آزاد ہو گئے ہو، اب تم پر کوئی اختیار نہیں ہے، ان کا کوئی کام نہیں کرنے کی ضرورت۔ میں کئی بار یہ بتا چکا ہوں، تو اس ٹائم وہ اگر جب کئی لوگ جو مالک ہوتے ہیں نا وہ ایسی باتیں نہیں سنتے ہوں گے، کیونکہ ان کے کان ذرا بند ہوئے تھے ایسے موقع پہ، ان کو پتا کہ اب تو غلام چلے جائیں گے میرے، وہ کہتے ہیں کہ ادھر آ مٹی چک کام کر، اور کہنا نا کہ آواز سن نرسنگے دی آواز ہی تینوں آن ڈی، اور میں کیوں مٹی چکا، چل شاوا میں آزاد ہو گیا، ابھی کچھ کہہ نہیں سکتا اس کو، اور وہ اس کا کام نہیں۔ لیکن ہم ایسے ہیں،
हम नरसिंगे की आवाज सुनने के बाद, यीशु के जी उठने के बाद, यीशु के सारे काम करने के बाद भी हम शैतान की मिट्टी ढो रहे हैं, आज बेलचे चला रहे हैं। जैसे गधे के ऊपर मिट्टी लाते हैं ना, पत्थर लाते हैं हमने लादे में सब। ये बड़े इंसल्टिंग है, ये बड़ी शर्म की बात है, ये अफसोस की बात है, ये दुख और मातम की बात है। यीशु मसीह हमें आजादी बख्शने के लिए जिंदा हुआ, यीशु मसीह गमज़दों को दिलासा देने के लिए जिंदा हुआ, यीशु मसीह नाउमीदों को उम्मीद देने के लिए जिंदा हुआ। दुनिया के नाबूद कुछ नहीं कर सके, फकत एक ही है जिसका नाम सब नामों से आला है। बोझ के थके मांदो, परेशान लोग जो कई बार अपने हालात से डिस्टर्ब होके कहते हैं कि पता नहीं क्या होगा, यीशु मसीह आप ही के लिए जिंदा हुआ है, आप ही के लिए मर गया, आप ही के लिए दफन हुआ और आप ही के लिए कब्र पर फतह पाई है उसने। हालेलुया। आप हौसला रखें, एक दूसरे को दिलासा दें, एक दूसरे को तसल्ली दें कि खौफ ना करें। हमारा बाप तख्त नशीं है, सारी दुनिया का अख्तियार उसके पास है, सब कुछ ठीक कर देगा आपके काम। एक दूसरे को बताएं कि यीशु मसीह जिंदा हुआ है। हालेलुया। और यीशु मसीह जिंदा हुआ है इसलिए कि आप नई जिंदगी का आगाज करें। पुरानी चीजें जाती रही, वो नहीं होगी। दूसरा करंथियों 5वां बाब उसकी 17वें में लिखा है, इसलिए अगर कोई मसीह यीशु में है तो वो नया मखलूक है, पुरानी चीजें जाती रही, देखो वो नई हो गई। पुरानी चीजें जाती रही। जब आपका फ्रिज पुराना होता है, जंग लग जाता है, फिर क्या करते हैं आप उसको बेचते हैं ना। एसी भी नया लगवाते हैं, एसी पुराना होता है फिर वो नया लगवाते हैं। आपकी साइकिल पुरानी हुई थी फिर आप नहीं लेते। आपका घर बहुत पुराना हो जाए खस्ता, फिर कहते हैं ऐसी सोच रहे लेंटर को आ लिए। करते हैं ना ऐसा, करते हैं कि नहीं करते? लेकिन आप हमने अपने आप को अभी तक नया समझा ही नहीं है। हम वही पुराने के पुराने चले आ रहे। कपड़े नए, घर नया, मोटरसाइकिल नई, टीवी नया, बिस्तरा नया, बेड नया, फर्नीचर नया, कारपेट नया, हर चीज नई ले लेते हैं। खुद पुराने। कलाम नया, पादरी भी रोज नया। भाई एक गजे दूसरे गजे आना तो नवा ही पादरी मिलना। अपनी लेवल हो गई थी वो, पुरानी थी पुरानी। पुरानी चीजें जाती रही, देखो नहीं हो गई। मैं ये कहता हूँ पुरानी चीजें कोई नहीं गई, साढ़े कोल ही है। कहते हैं पुराना 9 दिन, पुराना 100 दिन, नवा 9 दिन। बड़े बड़े गलत निकाल लेते, कहते नहीं कि पुराना से बड़ी गल है। कलाम बताता है पुरानी चीज जाती रही, पुरानी इंसानियत जाती रही, पुरानी सोचें जाती रही, पुराने गुनाह जाते रहे, पुराने झगड़े जाते रहे, पुराने कर्ज जाते रहे, पुरानी तमाम इंसानियत खत्म हो गई। पहले हम नफरतें करते थे पुरानी बातों में, पुरानी लाइफ में नफरत करते थे। नई जिंदगी में मोहब्बत में चलते हैं। अगर नहीं चलते तो फिर पुराने के पुराने। अगर पुरानी मश्क के अंदर नई मैं भरेंगे तो क्या होगा? मश्क भी तबाह तो मैं भी बर्बाद। आपको नई मैं चाहिए, आप मश्क नहीं लेकर आए। हालेलुया। आप नई मश्क में भरें। आप नई ब्लेसिंग लेना चाहते हैं? जो कोई मसीह यीशु में है वो नया मखलूक है। कितने लोग नए मखलूक हैं बताएं मुझे। पुराना कोई बैठा, पहले आप नीचे करें, पहले मुझे वो बताए जो पुराना मखलूक है वो बताए। दादी पुरानी कोई नहीं। दादी 120 साल में भी जवान है, क्योंकि मूसा 120 साल में भी लिखा जवान था। मसीह के साथ जो चलता है वो पुराना नहीं होता, बल्कि रोज बरोज नया होता जाता है। अगर इनकी लाइफ अभी 80-85 साल तक आ गई है, ये मसीह में रोज बरोज नहीं होती जा रही है और ज्यादा स्ट्रेंथ पकड़ती जा रही है। क्योंकि यीशु मसीह के साथ वो इंग्लिश का मुहावरा है, मैंने बताया था ना कि एवरी डे विद जीसस इज स्वीटर देन द डे बिफोर। यीशु के साथ हर रोज पहले दिन से ज्यादा मीठा है। तो जितना पुराना होगा वो पुराना नहीं होगा। मैं पुराना थोड़ी हो रहा हूं मसीह में। मैं 27 साल, वैसे 27 साल की चीज तो पुरानी हुई थी, लेकिन मैं 27 साल में फ्रेश और स्ट्रॉन्गर होता जा रहा हूं और मुझे खुदा बढ़ाता जा रहा है, मजबूत करता जा रहा है। हालेलुया। और जवान होता जा रहा हूं। हालेलुया। रूह में मजबूत होता जा रहा हूं, कलाम में बढ़ता जा रहा हूं और मैं रोज बरोज नया होता जा रहा हूं। खुदावंद यीशु मसीह इसलिए जिंदा हुआ कि आप नई जिंदगी का आगाज करें, क्योंकि जो मसीह यीशु में है वो नया मखलूक है। पुरानी चीजें जाती रही, वो नई हो गई। मेहरबानी करके आप अपनी पुरानी चीजों के साथ साथ अपनी पुरानी आदतें भी निकाल दें। नफरत, पुरानी चीजें जाती रही, आप नए मखलूक है। हंसें, बोलें, प्यार करें, मुआफ करें। कल हम पुलिस स्टेशन गए, उन्होंने हमें बुलाया तो बड़े एसपी कैंट है, उसने कहा फर्स्ट ऑफ ऑल कांग्रेचुलेशन फॉर द ईस्टर, हैप्पी ईस्टर। आई नो दिस सीजन, इंग्लिश में बोल रहा वो, उसने कहा आई नो दिस सीजन इज अ सीजन ऑफ फॉरगिवनेस and mercy and love and care to each another.
اس نے کہا مجھے پتا ہے کہ تمہارا یہ سیزن پیار، محبت، معافی اور رحم کا ہے، اور ایک دوسرے سے محبت اور معاف کرنے کا ہے۔ غیر قومیں بھی سمجھتی ہیں، جن کا ہے وہ نہیں سمجھتے، کیونکہ آج محبتوں کی کمی ہے۔ یسوع مسیح اس لیے زندہ ہوا کہ آپ ابلیس پر فتح پائیں، آپ ابلیس سے شکست نہ کھائیں بلکہ ابلیس پر فتح پائیں۔ فتح کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس کے سامنے ایسے رہیں، ابلیس کے سامنے ایسے نہ رہیں کہ جو وہ کہ اوکے باس۔ آج گناہ کی جو کنڈیشن ہے، گناہ نہیں نظر آتا۔ آج اتنا لیول گناہ کا اوپر چلا گیا ہے کہ چھوٹی موٹی باتیں گناہ بری لگتی ہی نہیں ہے۔ آج ہلکا پھلکا حیادار لباس جو ہے وہ کچھ نہیں کہتا۔ کلام میں لکھا حیادار لباس پہنو۔ آج بیٹی آرام سے پہن لیتی، لیکن ایک دور تھا کہ وہ اتنا موٹا کپڑا پہنتی تھی کہ تاکہ ان کا جسم نظر نہ آئے، ایسا ہی نا۔ اور جو بہویں ہیں، بیٹیاں ہیں، وہ اپنے بزرگوں کے سامنے سر سے دوپٹہ نہیں اترنے دیتی تھی۔ لیکن آج فیشن کی ڈیمانڈ یہ ہے کہ کئی فیشن ایسے جس میں دوپٹے کی ریکوائرمنٹ نہیں ہے، دوپٹہ ڈسٹرب کرے گا۔ لکھا ابلیس جو ہے اس کو خداوند اس لیے زندہ ہوا کہ ہم ابلیس پر فتح پائیں۔ یہ چیزیں ابلیس کے آگے شکست کا نشان ہے، یاد رکھیے۔ یہ فتح مندی کی علامت نہیں ہے۔ یوحنا کا پہلا خط اگر ہم پڑھیں اس کی 4 باب کی 4 آیت اور 5 باب کی 4 آیت، میں اکٹھے پڑھوں گا آپ کے سامنے۔ لکھا ہے اے بچوں تم خدا سے ہو اور ان پر غالب آ گئے ہو، کیونکہ جو تم میں ہے۔ کون ہے تم میں؟ یسوع۔ بولے کیونکہ جو تم میں ہے یعنی یسوع، وہ اس سے بڑا ہے جو دنیا میں ہے۔ تم میں کون ہے؟ اور شیطان جو ہے وہ دنیا میں ہے، لیکن کام الٹ ہو گیا نا۔ شیطان ہمارے اندر ہے، یسوع باہر ہے۔ تو شیطان جب اندر آ جائے تو کیا کرتا ہے؟ شیطان تو شیطانیاں ہی کرتا ہے۔ شیطان تو اچھلتا کودتا، اندر سے مکے مارتا، برے مشورے دیتا ہے۔ لیکن یسوع اندر آ جائے تو کیا کرتا ہے؟ وہ شیطان کو روکتا، کہتا ہے اسٹاپ دی ڈیول، گو اوے، بیکاز دس از مائی سن، شی از مائی ڈاٹر۔ لکھا ہے اے بچوں، یوحنا کا پہلا خط 4 باب کی 4 آیت، اے بچوں تم خدا سے ہو اور ان پر غالب آ گئے ہو، کیونکہ جو تم میں ہے وہ اس سے بڑا ہے جو دنیا میں ہے۔ اور پہلا یوحنا 5 باب کی 4-5 پہ لکھا ہے جو کوئی خدا سے پیدا ہوا ہے وہ دنیا پر غالب آتا ہے۔ پریز دی لارڈ۔ آج ہم دنیا سے شکست کھائے ہیں، آج شیطان سے شکست، ہم خدا سے پیدا نہیں ہوئے۔ یسوع مسیح نہیں پیدائش دینے کے لیے آپ خدا سے پیدا ہوں، روح اور پانی سے پیدا ہوں۔ لکھا جو کوئی خدا سے پیدا ہوا ہے وہ دنیا پر غالب آتا ہے، اور وہ غلبہ جس سے دنیا مغلوب ہوتی ہے ہمارا ایمان ہے۔ دنیا کا مغلوب کرنے والا کون ہے؟ سوا اس شخص کے جس کا یہ ایمان ہے کہ یسوع خدا کا بیٹا ہے۔ آمین، ہلیلویا۔ یسوع مسیح اس لیے آیا کہ آپ ابلیس کے اوپر فتح مند رہیں۔ اس نے فتح پا لی ہے اور ہم بھی فتح مند رہیں۔ اور کلسیوں 2 باب کی، اگر ہم کلسیوں 2 باب پڑھیں 13 سے 15 تک لکھا ہے اور اس نے تمہیں بھی جو اپنے قصوروں اور جسم کی نامختونی کے سبب سے مردہ تھے اس کے ساتھ زندہ کیا۔ نہ صرف یسوع زندہ ہوا بلکہ اس کا مطلب ہے کہ ہم بھی زندہ ہوئے ہیں۔ یہ کیسی زبردست بات ہے! کوئی لیڈر ایسا کر سکتا ہے؟ چلو اگر کوئی زندہ ہو ہی جائے تو ہو جائے گا، لیکن اپنی قوم کو نہیں زندہ کر سکتا اور پھر مر جائے گا۔ لیکن یسوع زندہ ہوا اور اب کبھی نہیں مرے گا، اور اس نے اپنی قوم کو بھی زندہ کیا ہے۔ لکھا اس نے تمہیں بھی جو اپنے قصوروں جسم کی نامختونی کے سبب سے مردہ تھے اس کے ساتھ زندہ کیا، اور ہمارے سب قصور معاف کیے، اور حکموں کی وہ دستاویز مٹا ڈالی جو ہمارے نام پر اور ہمارے خلاف تھی۔ وہ دستاویز مٹا ڈالی، پھاڑ کے پھینک دی۔ شیطان لے کے آتا تھا، وہ دکھاتا تھا، کہتا تھا اے ویکھو جسٹن دے گناہ، اے ویکھو راشد دے گناہ، ویکھو اے فلانے دے۔ اچھا جی، اس نے ایک ہی بار ایسی قربانی دی، اس نے پھاڑ کے پھینکا اور لکھا جو ہمارے خلاف تھی اس کو صلیب پر کیلوں سے جڑ کر سامنے سے ہٹا دیا۔ ہمیشہ کے لیے ہمارے گناہ ہٹا دیے گئے، ہمیشہ کے لیے۔ جب وہ زندہ ہوا ہمارے گناہوں کی دستاویز مٹا دی گئی۔ ہلیلویا۔ اور کیلوں سے جڑ کر سامنے سے ہٹا دیا۔ اس نے حکومتوں اور اختیاروں کو اپنے پر سے ہٹا کر ان کا برملا تماشا بنا دیا، اور صلیب کے سبب سے ان پر فتح یابی کا شادیانہ بجایا۔ ہلیلویا۔ آپ ابلیس پر فتح مند ہے، اس کا مطلب ہے بدروہوں پر فتح مند ہے، آپ جادوگروں پر فتح مند ہے، ابلیس کے جتنے بھی کام ہیں آپ ان سب پر فتح مند ہیں۔ صرف یہ سمجھنے کی ضرورت ہے، لیکن آپ کو سمجھ نہیں ہے۔ نہ سمجھی میں ہم شیطان کو اندر بلاتے ہیں۔ اب یسوع باہر اور شیطان اندر، تو ہمارا کیا حال ہوگا پھر آپ سمجھ سکتے ہیں۔ اس نے تمہیں مانگا تاکہ گیہوں کی طرح پھٹکے، لیکن میں نے تیرے لیے دعا کی ہے کہ تیرا ایمان نہ جاتا رہے۔
हालेलुया। और देखें 5वीं बात, एक और वजह जिंदा होने की, यीशु मसीह हमारे आंसू पहुंचने के लिए जिंदा हुआ है। हालेलुया। आपको पता मखलूकात कराती है, दुख सहती है, आंसू बहाती है, लेकिन खुदा का बेटा हमारे आंसू पहुंचने के लिए जिंदा हुआ। प्रेज। ये हवाले हम पढ़ेंगे। यूहन्ना 20वें बाब में देखें क्या लिखा है। यूहन्ना की इंजील का 20वां बाब, यूहन्ना 20वां बाब 11वें आयत से देखेंगे हम। लिखा लेकिन यूहन्ना 20 बाब 11वें आयत से, लेकिन मरियम बाहर कब्र के पास खड़ी रोती रही, और जब रोते रोते कब्र की तरफ झुककर अंदर नजर की तो 2 फरिश्तों को सफेद पोशाक पहने हुए, एक को सरहाने और दूसरे को पैंताने बैठे देखा जहां यीशु की लाश थी। उन्होंने उससे कहा, ए औरत तू क्यों रोती है? उसने उनसे कहा, इसलिए कि मेरे खुदावंद को उठा ले गए और मालूम नहीं उसे कहां रखा है। ये कहकर वो पीछे मुड़ी और यीशु को खड़े देखा। हालेलुया, हालेलुया। और उसने कहा, यीशु को खड़े देखा, उसने यीशु खड़े देखा और ना पहचाना कि ये यीशु है। यीशु ने उससे कहा, ए औरत तू क्यों रोती है? आज दुनिया रोती है, आज दुनिया आंसू बहाती है। खुदावंद फरमाता है, मेरी बेटी तू क्यों रोती है? तू क्यों दुखी है? तेरा दिल क्यों गम से घुला जाता है? दाऊद कहता है, मेरी जान तू क्यों गमगीन है? तू क्यों बेचैन है? खुदावंद की आस रख, वही तेरे लिए सब कुछ करेगा। आमीन। यीशु मसीह इसलिए जिंदा हुआ ताकि हमारे आंसू पहुंच दे। उसने कहा, तू क्यों रोती है? किसको ढूंढती है? उसने बागबान समझ कर उससे कहा, मियां अगर तूने उसको यहां से उठाया तो मुझे बता दे कि उसे कहां रखा है ताकि मैं उसे ले जाऊं। यीशु ने उससे कहा, मरियम। उसने मुड़कर इब्रानी जुबान में कहा, रबूनी, यानी ए उस्ताद। यीशु ने उससे कहा, मुझे ना छू, क्योंकि मैं अब तक बाप के पास ऊपर नहीं गया, लेकिन मेरे भाइयों के पास जाकर उनसे कह कि मैं अपने बाप और तुम्हारे बाप और अपने खुदा और तुम्हारे खुदा के पास ऊपर जाता हूं। हालेलुया। और मरियम ने आकर शागिर्दों को खबर दी कि मैंने खुदावंद को देखा और उसने मुझसे बातें की हैं। आमीन। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, तू क्यों रोती है? तू क्यों परेशान है? आज दुनिया दुख से आंसू बहाती है, लेकिन लिखा है खुदावंद हमारी आंखों के सब आंसू पहुंच देगा, क्योंकि वो मरा हुआ नहीं है, वो जिंदा है। जो मरे हुए होते हैं उन ऊपर आंसू बहाए जाते हैं, जो जिंदा हो जाते हैं वो रोने वालों को आंसू पहुंच देते हैं। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। और उसने कहा कि तू क्या कर, जाकर भाइयों को बता। क्या आप भाइयों को बताएंगे? क्या आप लोगों को बताएंगे कि आओ मेरी बहन, मेरे भाई, जो लोग दुख में, परेशानी में, मुसीबतों में हैं, गुनाहों में हैं, गमों से नढाल हैं, क्या उनको बताएंगे कि डोंट वरी, हमारा यीशु जिंदा है? उसने कहा, जा अपने भाइयों को बता, जाकर उनको खबर दे। और मरियम ने ऐसा ही किया। जाओ दुनिया को बताओ जाकर कि हमारा यीशु जिंदा है, और वो मर गया था और जिंदा है और अब कभी नहीं मरेगा। हालेलुया। और आखिरी बात, यीशु मसीह क्यों जिंदा हुआ? जबरदस्त बात है। पहला थिस्सलुनीकियों और उसका 4था बाब, नया नामे में पेज नंबर 198, उसकी 13वें आयत से 18वें आयत तक मैं पढ़ूंगा। खुदावंद यीशु मसीह का जिंदा होने का जो आखिरी मकसद मैं आपके सामने रखना चाहता हूं वो ये है ताकि वो अपने खून फरीदों को आसमान पर लेकर चला जाए, जमीन पर ना छोड़े, क्योंकि जमीन फना होने वाली चीज है। आसमान, जो आसमानी बादशाही है, वो कभी फना नहीं होगी, वो अब तक कायम रहेगी। लिखा है 13वीं आयत में, ऐ भाइयों, हम नहीं चाहते कि जो सोते हैं उनकी बाबत तुम ना वाकिफ रहो, ताकि औरों की मानिंद जो ना उम्मीद हैं गम ना करो। क्योंकि जब हमें ये यकीन है कि यीशु मर गया और जी उठा, तो उसी तरह खुदा उनको भी जो सो गए हैं यीशु के वसीले से उसी के साथ ले आएगा। हालेलुया। यकीन है यीशु मर के जिंदा हो गया, आपको यकीन है? तो फिर जो उस पर बिलीव करते हैं वो भी जी उठेंगे। चुनाचे हम तुमसे खुदावंद के कलाम के मुताबिक कहते हैं कि हम जो जिंदा हैं और खुदावंद के आने तक बाकी रहेंगे, सोए से हरगिज आगे ना बढ़ेंगे, क्योंकि खुदावंद खुद आसमान से ललकार और मकरब, फरिश्ते की आवाज और खुदा के नरसिंगे के साथ उतरेगा, और पहले जो मसीह में मुए वो जी उठेंगे। हालेलुया। फिर हम जो बाकी होंगे उनके साथ बादलों पर उठाए जाएंगे। प्रेज द लॉर्ड। यीशु मसीह जिंदा हुआ है ताकि हम भी जिंदा हो जाएं। यीशु मसीह जिंदा हुआ है ताकि वो आए और हमें उठाकर अपने साथ आसमान पर ले जाए। और लिखा है
बादलों पर उठाए जाएंगे ताकि हवा में खुदावंद का इस्तकबाल करें, और इसी तरह हमेशा एक दूसरे के साथ रहेंगे। बस तुम इन बातों से एक दूसरे को तसल्ली दिया करो। अगर कोई परेशान है उसको तसल्ली दे, उसको कहें तुम दुनिया में दुख सहते हो, सब्र करो, एक दिन हमारा यीशु आएगा, हम बादलों पर उठाए जाएंगे और हम उसका इस्तकबाल करेंगे और फिर हम यीशु मसीह के साथ रहेंगे। याद रखिए, यीशु मसीह इसलिए जिंदा हुआ ताकि आप नया जीवन पाएं। यीशु मसीह इसलिए जिंदा हुआ ताकि आप इब्लीस के ऊपर फतह पाएं। यीशु मसीह इसलिए जिंदा हुआ ताकि आप नए जीवन को हासिल करें। यीशु मसीह इसलिए जिंदा हुआ ताकि पुरानी चीजें जाती रहे, पुरानी इंसानियत जाती रहे, आप नए मखलूक बनकर जिए। यीशु मसीह इसलिए जिंदा हुआ कि आप एक दिन आसमान पर उठाए जाएं और उसके साथ हमेशा के लिए इत्मीनान में रहें। खुदावंद आपको बरकत दे। मेरी दुआ है कि आप में से एक भी जमीन पर न रह जाए, क्योंकि यीशु जिंदा होकर आसमान पर गया है, उसने जगह तैयार कर रहा है वो आपके लिए। उसने कहा मैं आकर आपको भी अपने साथ ले जाऊंगा ताकि जहां मैं हूं वहां तुम भी रहो। गॉड ब्लेस यू। आए हम दुआ करें।